औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह बकरा आयत नंबर 181 स्टार्ट करते हैं। फमन फिर जो बदला बदल डाले इसको बाद माँ जो सामिया हो उसको सुना फ़इन्नमा तो सिर्फ इस्मुहु उसका गुनाह लल्लज़ीना युबद्दिलूना हो उस पर है जो उसको बदलने वाले हैं। फिर जिसको वसीयत करने वाले से नहीं, फिर जो उस वसीयत को सुन लेने के बाद तब्दील कर दे तो उसके गुनाह का सिर्फ तब्दील करने वालों पर होगा। इसकी एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि अगर मरने वाले ने दस्तूर के मुताबिक वसीयत की थी और बाद में किसी ने इसको तब्दील कर दिया तो उसका गुनाह सिर्फ वसीयत तब्दील करने वाले को होगा, किसी और से बाज परस नहीं होगी, मतलब किसी और से सवाल नहीं किया जाएगा। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह समीउन सुनने वाला है, अलीमुन जानने वाला है। फमन फमन और जिसे खाफा अंदेशा हो मिन से मोहसिन वसीयत करने वाले जनाफन तरफदारी औ इसमन या गुनाह का फ़अस्लह पस वो सुलह कर दे। फिर जिसको वसीयत करने वाले से किसी तरफदारी या गुनाह का अंदेशा हो पस वो उनके दरमियान सुलह करा दे, बेनहुम उनके दरमियान फला इस्मा अलैहि तो कुछ गुनाह नहीं है। फिर अगर जिसे अंदेशा हो वसीयत करने वाले से किसी तरफदारी या गुनाह का पस वो सुलह करा दे इनके दरमियान तो कुछ गुनाह नहीं। यहाँ तक एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि अगर किसी को वसीयत करने वाले से खता या ज्यादती का अंदेशा हो तो वो वसीयत करने वाले को अदलो इंसाफ की तलकीन करे, लेकिन इसके बावजूद अगर वो गलत वसीयत करे तो जो शख्स इस वसीयत को शरीयत के मुवाफिक तब्दील कर दे और वारसों में सुलह करा दे तो इस पर कोई गुनाह नहीं है, क्योंकि उसने अदलो इंसाफ के तकाजे पूरे किए हैं। मतलब मैंने आपको पहले बताया ना कि पहले ये होता था कि बंदा वसीयत करता था तो वो उसके बारे में बात की जा रही है, होता है ना कि बहन भाइयों में या माँ बाप से या बीवी बच्चों से अगर किसी की नाराजगी हो तो कोई होता है कि वो वसीयत करता है कि मेरा माल इसको तो बिल्कुल ही ना दिया जाए। तो वो उसके बारे में हमें समझाया जा रहा है कि अगर ऐसा है कोई तो जो सुनने वाला है वसीयत उसको चाहिए कि वो उनके दरमियान सुलह करवा दे, और जो हो अगर सुलह नहीं भी हुई तो फिर भी अगर वो मतलब बंदा फोत हो गया, वो वसीयत कर गया कि फलां बंदे को मेरा माल नहीं देना, ठीक है, लेकिन अब वो बंदा फोत हो गया तो बाद में जिसको बोला था उसने कि कोई भाई का ही समझ लें कि इस भाई को मेरा कोई हिस्सा नहीं देना है, इस मेरे बच्चे को कोई हिस्सा नहीं देना, तो बाद में जिसने वसीयत सुनी थी उसने उस सारे बच्चों को राजी कर लिया, आपस में सुलह करा दी और फिर उसने दीन के मुताबिक सारों में माल तकसीम कर दिया, तो ये बेहतर है क्योंकि उसने क्या किया कि शरीयत के मुताबिक माल को तकसीम किया, तो उस पर कोई गुनाह नहीं होगा। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह गफूरुन बख्शने वाला, रहीमुन रहम फरमाने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना ए ईमान वालो कुतिबा फर्ज किए गए अलैकुम तुम पर अस्सियामु रोजे, ए ईमान वालो तुम पर रोजा रखना फर्ज किया गया है। इसको देखते हैं कि रोजे हिजरत के दूसरे साल फर्ज हुए। शरीयत में रोजे की तारीफ ये है कि इंसान इबादत की नीयत से सुबह सादिक से गुरूब आफ्ताब तक खाने पीने और अमले ज़ोजियत से इज्तनाब करे। पहली उम्मतों पर भी रोज़े फ़र्ज थे लेकिन उनकी तादाद और कैफियत मुख्तलिफ थी। आपको बाकी तो समझ आ गया होगा। इसमें एक लफ्ज़ आया है अमले ज़ोजियत, मतलब मियाँ बीवी के दरमियान, हस्बैंड वाइफ के दरमियान जो रिश्ता होता है, ठीक है, उस अमल को मना किया गया है। बाकी जो है ना आपको उम्मीद है समझ आ गई होगी। और इसमें भी अगर आपको कोई डाउट हुआ, कोई क्लियर अगर आपको बात समझना आए तो आपने मुझसे इनबॉक्स करके पूछ लेना है, शर्माने की इसमें कोई भी बात नहीं है। जी नेक्स्ट देखते हैं। कमा जैसे कुतिबा फर्ज किए गए अलल्लज़ीना उन लोगों पर जो मिन कबलिकुम तुमसे पहले थे, लअल्लकुम ताकि तुम तत्तकून परहेजगार बन जाओ, जैसे तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए थे ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। यहाँ तक देख लेते हैं कि रोजे की हालत में हलाल चीजें ना खाने से इंसान के अंदर ज़ब्ते नफ्स की कुव्वत बढ़ जाती है, मतलब अपने आप को कंट्रोल करने की कुव्वत बढ़ जाती है।
حرام چیزوں سے بچنے کا حوصلہ ملتا ہے اور بلا آخر انسان تقوی کی راہ پر گامزن ہو جاتا ہے۔ تقوی مطلب نیکی کی طرف جانا اور برائی سے خود کو روکنا۔ نیز بھوک اور پیاس کا تجربہ انسان کے دل میں غریبوں سے ہمدردی کے جذبات بھی پیدا کرتا ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں ایام چند روز معدودات گنتی کے، یہ روزے گنتی کے چند دن ہیں۔ فمن پھر جو کانا ہو منکم تم میں سے مریدن بیمار، پھر اگر تم میں سے کوئی شخص بیمار ہو، او یا علی سفر سفر میں، یہاں تک ایکسپلینیشن دیکھ لیتے ہیں کہ صرف ماہ رمضان کے روزے فرض ہیں، لیکن اگر کوئی شخص بیمار ہے یا مسافر 97 کلومیٹر سے زائد سفر پر ہے تو اس کو افطاری کی اجازت ہے اور اتنے روزے رمضان کے علاوہ قضا کر لے، اور اگر مرض یا سفر میں روزہ رکھنا مشکل نہ ہو تو روزہ رکھنا ہی بہتر ہے۔ یہاں پہ ہمیں بتا دی گئی ہے کہ 97 کلومیٹر سے اگر زیادہ بندے کا سفر ہے تو بندہ روزہ چھوڑ سکتا ہے، یا اگر بندہ بیمار ہے تو وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے، لیکن اس کو بعد میں جب وہ اگر بیمار ہے تو جب وہ بہتر ہو اس کی صحت تو تب وہ روزے رکھے، اور اگر مسافر ہے تو جب اس کا سفر ختم ہو تو پھر اس نے رمضان کے بعد وہ روزے رکھنے ہیں۔ لیکن یہ بھی ساتھ کہا گیا ہے کہ اگر سفر آسان ہے یا پھر اور بندے کی بیماری ایسی ہے کہ بندہ روزہ رکھ سکتا ہے تو پھر بہتر یہ ہے کہ بندہ روزہ رکھے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں فعدتن تو اتنے روزے من ایام من اخرا اور دنوں میں، وعلی الذین اور ان لوگوں پر جو یطیقونہ اسے بہت مشکل سے ادا کر سیں، فدیتن فدیہ طعام کھانا مسکینہ ایک مسکین کا، تو وہ اتنے روزے اور دنوں میں رکھ لیں، اور جن لوگوں کے لیے روزہ رکھنا مشکل ہو تو ان کے ایک روزے کا فدیہ ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہے۔ اس ذرا مسئلے کو سمجھیے گا کہ پہلی بات تو یہ بتائی گئی ہے کہ بندے کا مسافر ہے تو مطلب 97 کلومیٹر سے زیادہ ہونا چاہیے سفر، اور دوسرا کہ بیمار ہے تو پھر تو پہلی بات ہے اگر روزہ رکھنا آسان ہے تو روزہ رکھے، اگر روزہ رکھنا مشکل ہے تو وہ روزہ چھوڑ دے، لیکن بعد میں اس نے روزہ رکھنا ہے۔ لیکن اب اگر کسی کی ایسی بیماری ہے کہ وہ بعد میں بھی روزہ نہیں رکھ سکتا تو پھر اس نے کیا کرنا ہے کہ فدیہ ادا کرنا ہے، اور فدیہ کیا ہے؟ ایک مسکین کو کھانا کھلانا۔ ٹھیک ہے، ایک روزے کا کیا فدیہ ہے؟ ایک مسکین کو کھانا کھلانا۔ نیکسٹ دیکھیں وَأَن تَصُومُوا اور تمہارا روزہ رکھنا خیر بہتر ہے لکم تمہارے نہیں، فمن اور جو تطوع خوشی سے زیادہ کرے خیرن نیکی فہو تو وہ خیر لہا اس کے لیے بہتر ہے، اور جو خوشی سے نیکی زیادہ کرے تو وہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ وَأَن تَصُومُوا اور تمہارا روزہ رکھنا خیر لکم بہتر ہے تمہارے لیے ان کنتم اگر تم تعلمون جانتے، اور تمہارا روزہ رکھنا تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے۔ شہر ماہ رمضان المبارک الذی وہ انزلہ اتارا گیا فیہ جس میں القرآن قرآن ہدن ہدایت للناس لوگوں کے لیے، بینات اور روشن دلیلیں من الہدا ہدایت کی، وفرقان اور حق و باطل میں فرق کرنے والی۔ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا جو لوگوں کے لیے سراپا ہدایت ہے، اور اس میں ہدایت کی اور حق و باطل میں فرق کرنے کی نشانیاں ہیں۔ یہاں تک دیکھ لیتے ہیں ایکسپلینیشن کہ قرآن کریم لوگوں کے لیے سراپا ہدایت ہے اور اس نے حق و باطل کے راستے بالکل واضح کر دیے ہیں۔ اس عظیم نعمت کے نزول کا آغاز ماہ رمضان میں ہوا اور اس کی برکت سے ماہ رمضان کا رتبہ بھی بلند ہو گیا، لہٰذا جو انسان اپنی زندگی میں ماہ رمضان پائے تو وہ پورا مہینہ روزے رکھے اور اس طرح نزول قرآن پر اپنے محسن حقیقی کا شکر ادا کرے اور روزوں کی برکتوں سے اپنے اندر تقوی پیدا کرے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں فمن سو جو کوئی شاہدہ پائے منکم تم میں سے الشہر اس مہینے کو فلجسوم ہو تو وہ یہ مہینے کے روزے رکھے، تو تم میں سے جو کوئی اس مہینے کو پائے تو اس کو چاہیے وہ اس کے روزے رکھے۔ فمن اور جو کوئی کانا ہو مریدن بیمار او یا علی سفر ان سفر میں، فعدتن اتنے روزے من ایام اور دنوں میں رکھے، اور جو کوئی بیمار یا سفر میں ہو تو وہ اتنے روزے اور دنوں میں رکھ لے۔ یریدو چاہتا ہے اللہ بکم تمہارے لیے الیسرا سہولت، ولا یریدو اور نہیں چاہتا بکم العسرا تمہارے لیے دشواری۔
वालितुक मिलू, और कि तुम पूरी कर लिया करो अल इद्दता गिनती, वाली तो कब्बिरू, और बड़ाई बयान किया करो अल्लाहु अल्लाह की, अला पर मा अहदाकुम जो उसने तुम्हें हदायत दी, वाला अल्लाकुम और ताकि तुम तशकुरूना शुक्रगुजारी किया करो। बस तुम में से जो कोई इस माह रमज़ान को पाए तो वो ज़रूर उसके रोज़े रखे, और जो शख्स बीमार हो या सफ़र में हो तो वो इतने रोज़े और दिनों में रख ले। अल्लाह ताला तुम्हारे साथ आसानी करना चाहता है और तुम्हारे लिए दुश्वारी नहीं चाहता, और ताकि तुम रोज़ों की तादाद पूरी कर लो और अल्लाह ताला की किबरियाई बयान किया करो, इस पर कि उसने तुम्हें हदायत दी, और ताकि तुम शुक्र अदा करो। वइज़ा वाइजा, और जब साला का पूछे आपसे इबादी मेरे बंदे, अन्नी मेरे मुतल्लक, फ़अन्नी तो मैं करीबुन नज़दीक हूँ। और ए रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आपसे मेरे बंदे मेरे मुतल्लिक सवाल करें तो उन्हें बता दो कि मैं उनके बिल्कुल नज़दीक हूँ। यहाँ तक एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा कि हमारा रब कहाँ है, तो ये आयत नाज़िल हुई कि प्यारे हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको फरमाइए मैं बिल्कुल करीब हूँ। कितना रूह पर जुमला है कि जिसे दुख दर्द के मारे और मुसाइब में गिरे हुए इंसान को इल्म हो जाए कि उसका रब उसके बिल्कुल करीब है, बिल्कुल उसके दिल में छुपा हुआ है, जुबान पर आने वाले अल्फाज को सुनता है, जिस्म पर आने वाले हवादिस को देखता है, वो मेहरबान है और मुश्किलात को आसान करने की ताकत भी रखता है। तो इस परेशान हाल इंसान के दिमाग से मायूसी के बादल छट जाते हैं, उम्मीदों का अब्र करम बरसने लगता है और मसाइब के अजूम में सिरात मुस्तकीम पर बढ़ता चला जाता है। सिरात मुस्तकीम मतलब सीधा रास्ता। तो ये तो बड़ी ही वाज़ह बात है ना कि जब हम परेशान कब होते हैं, जब हम खुद को अकेला महसूस करते हैं। तो जिस ज़ात ने इतनी दुनिया पैदा की है, तो अगर हमें इस बात का यकीन हो जाए कि वो ज़ात हमारे साथ है, वो हमें देख रही है, हमें सुन रही है, हमारे पास है, हमें महसूस कर रही है और हमारे हर सवाल का जवाब दे रही है, और हमारे साथ अगर कोई ज्यादती हो रही है तो उसका बेहतर जवाब अल्लाह ताला दे सकता है। आपके साथ अगर कहीं पे भी कभी भी ज्यादती हो तो अपना मामला अल्लाह पर छोड़ दिया करें, और दिल में ये यकीन मजबूत रखा करें कि अल्लाह ताला बेहतर फैसले फरमाने वाला है। हम इंसान हैं, हमसे गलती खता हो सकती है, शायद हम किसी को जवाब दें तो हमसे हमारे गुस्से से कोई बुरी बात निकल जाए ना, जो अल्लाह ताला को पसंद ना आए, और बजाय इसके कि अल्लाह ताला से रिश्ता मजबूत होने के और कमज़ोर पड़ जाए, तो बेहतर है कि आप खुद को महसूस करें कि आप अल्लाह के बिल्कुल करीब हैं। अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में इरशाद फरमा दिया है कि मैं अपने बंदे के करीब हूँ। अल्लाह ने जब खुद इरशाद फरमा दिया तो इससे बड़ी और क्या बात है, इससे बड़ी हमें और क्या दलील चाहिए कि अल्लाह ताला हमारे साथ है, वो हमारे हर काम को देख रहा है, वो हमारे दिल से भी करीब है, हमारे शायद रग से भी करीब है। तो वो जो हमारे दिल पे बीत रही है वो अल्लाह से बेहतर और कौन जान सकता है ना। तो अपने जो दिल के अंदर एक ईमान है वो मजबूत रखें कि अल्लाह हमें हर वक्त देख रहा है, हमारे साथ कोई ज्यादती हो रही है, किसी की बात बुरी लगी है, कुछ भी है, तो आपने जवाब नहीं देना, बल्कि सब्र करना है, और सब्र इस यकीन के साथ करना है कि अल्लाह ताला बेहतर फैसले फरमाने वाला है। वो हमारे इस जो भी किसी ने हमारे साथ ज्यादती की है या हमें कोई बात कही है, उसका जवाब अल्लाह ताला उनको बेहतर देंगे। नेक्स्ट देखते हैं। उजीबू मैं कबूल करता हूँ, दावता दुआ अद्दाई दुआ करने वालों, इज़ा जब दानी वो दुआ मांगता है मुझसे। मैं दुआ करने वाला जब दुआ करता है तो मैं उसकी दुआ कबूल करता हूँ। यहाँ तक एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि इंसान कई दफ़ा दुआ करता है लेकिन कबूलियत के आसार दिखाई नहीं देते। उसकी एक वजह तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़िया फरमा दी है कि एक आदमी दूर दराज का सफ़र करता है, आसमान की तरफ हाथ उठाकर दुआ मांगता है, मगर उसका खाना और लिबास सब हराम की कमाई से है, इसकी पेट में जो गज़ा है वो भी हराम है, तो ऐसे हराम होर की दुआ कबूल होने के लायक नहीं। नीज
قبول دعا کے ظہور کے بھی مختلف صورتیں ہیں، مثلاً یا تو وہی چیز ملتی ہے جس کی دعا کی، یا دنیا میں اس سے بہتر چیز ملتی ہے، یا اس دعا کے بدلے میں کوئی بڑی مصیبت اس سے ہٹا دی جاتی ہے، یا آخرت میں اس قدر ثواب اس کے لیے محفوظ کر دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق پر کتنا مہربان ہے، ذرا اندازہ لگائیں کہ بعض دفعہ بندہ ایسی چیز کی دعا کرتا ہے جو انجام کار اس کے لیے نقصان دہ ہوتی ہے، چنانچہ اللہ تعالیٰ اس کی مانگی ہوئی چیز اسے عطا نہیں فرماتا، بلکہ اس کے بدلے میں کسی آنے والی مصیبت کو ٹال دیتا ہے، یا اس کا ثواب آخرت کے لیے محفوظ کر لیتا ہے، اور اس کا اجر و ثواب کی کثرت کو دیکھ کر بندہ تمنا کرے گا کہ کاش دنیا میں اس کی کوئی بھی دعا پوری نہ ہوئی ہوتی اور آخرت میں اس کے اجر عظیم سے لطف اندوز ہوتا۔ جی، سورۃ البقرہ آیت نمبر 186 کا ابھی جو میں نے پہلے آپ کو بتایا اس کو میں ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر دیتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرما دیا ہے کہ جب کوئی دعا مجھ سے کرتا ہے تو میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں۔ تو پھر دل میں مطلب ہم کئی دعائیں مانگتے ہیں، ہمارے دل میں آتا ہے، بلکہ آتا کیا ہے، کچھ لوگ تو کہتے بھی ہیں پتہ نہیں ہماری دعائیں تو کوئی نہیں سنتا، ہماری دعائیں تو کوئی نہیں قبول ہوتی۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا ہے کہ جب کوئی مجھ سے دعا کرتا ہے تو میں اس کی دعا قبول کرتا ہوں، تو پھر اس سے بڑھ کر اور ہمیں کس چیز کی دلیل چاہیے؟ ٹھیک ہے، تو جب بھی دعا مانگے تو یقین رکھیں کہ ہماری دعا قبول ہوتی ہے، یا تو اس کے بدلے کوئی مصیبت ڈال دی جاتی ہے، یا پھر اس کا اجر و ثواب ہمارے لیے محفوظ کر لیا جاتا ہے۔